नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई और बहन खैरियत से होंगे और बआफ़ियत होंगे और जहाँ भी होंगे अल्लाह जल्ल शानहू सबको खुश रखे और आबाद रखें। आज की इस वीडियो में मुहर्रमुल हराम का पहला अशरे का एक वजीफ़ा बताने जा रहा हूँ, लेकिन ये वजीफ़ा ज़िंदगी भर के लिए करामत होगा। ये वजीफ़ा लाइफ टाइम के लिए कारआमद होगा। वजीफ़ा सिर्फ़ और सिर्फ आप लोगों ने ये पहले 10 दिनों में करना है, लेकिन इसका असर ज़िंदगी भर रहेगी। इनकी बरकत ज़िंदगी भर होगी। मुश्किलातों से छुटकारा ज़िंदगी भर हासिल होगा। यानी दुनिया का ऐसा कोई नियामत नहीं है जो इस वजीफ़े की बरकत से आपको नहीं मिलेगा। दुनिया में कोई ऐसा मुश्किल नहीं है जो आप ये वजीफ़ा कर जाओ और वो मुश्किल आपके ऊपर आ जाए। मुश्किल आपसे डरेगा, पैसा आपसे प्यार करेगा, दुश्मन आपसे भागेगा और ऐसे भागेगा कि मीलों नज़र नहीं आएगा, और दोस्त आपके करीब आते जाएंगे, दुश्मन दोस्त बनेंगे और दोस्त जान पैदा करेंगे। मेरे भाई, मैं अगर सादा अल्फाजों में ये बता दूँ ना कि साल में एक ही मर्तबा ये मौका आपको देखने को मिलती है, एक मर्तबा, और ये मौका अपने हाथ से मत गवाएं। ज़रूर भी ज़रूर इस पर अमल करें और ये वजीफ़ा करें। अगर आप कर सकते हैं ठीक है, नहीं तो घर में कोई भी एक फ़र्द हो, कोई भी हो, तो उनको कहें कि ये वजीफ़ा ज़रूर भी ज़रूर करें। इंशाअल्लाह ताला कामयाबी 100% नहीं, 1000% इंशाअल्लाह कामयाबी आपकी मुकद्दर होगी और हर हाजत आपका पूरा होगा, हर मकसद आपका पूरा होगा और इंशाअल्लाह ताला कभी किसी का अल्लाह जल्ल शानहू मुख्ताज नहीं करेगा। अमल बताने से पहले दो बात याद रहें और इनका ख्याल करें। 0319 22 81 462 इस नंबर के अलावा मेरा कोई और नंबर नहीं है। अगर होगा तो मैं ज़बानी बोलूँगा, ज़बानी जो भी नंबर मैं आपको बोलूँ उन पर आप लोगों ने कांटेक्ट करना है, उनके अलावा कई और नंबर पर कांटेक्ट नहीं करना। दूसरी बात यह है मेरे भाई कि इजाज़त उन भाइयों और उन बहनों को होगा जो वीडियो को अव्वल से लेकर आखिर तक देखेगा, वीडियो को लाइक करेगा और चैनल को सब्सक्राइब करेगा, और इस वीडियो को कम अज़ कम एक मरतबा ज़रूर शेयर कर ले। इंशाअल्लाह ताला मेरी तरफ से आप लोगों को 100% इजाज़त होगी। अच्छा, अमल क्या है? अमल ये है मेरे भाई कि पहला दिन से, यानी मुहर्रम के पहला दिन, अगर पहला दिन नहीं है दूसरा दिन, तीसरे दिन, लेकिन कम अज़ कम पहले अशरे में 5 दिन ये अमल रोज़ाना करना है। और जब एक मरतबा आप शुरू कर जाओ तो बीच में नागा नहीं होना चाहिए। अगर बीच में नागा आ गया तो ये अमल शुरू से फिर आप लोगों ने शुरू करना है। इसका मिसाल मेरे भाई दागी की तरह है। अगर दाग बीच में टूट गया तो फिर उसको जोड़ना पड़ता है, लेकिन वो जोड़ उसमें नहीं आएगा। तो अमल ये है मेरे भाई कि आप लोगों ने रोज़ाना कोई एक टाइम ख़ास कर ले, मुकर्रर कर ले। अगर आप फारिग नहीं है तो मेरे भाई आप 2 तरीके में आप इनका बताता हूँ, और दोनों इजी है, दोनों आसान है और इंतहाई आसान है। एक ये है कि अगर कोई एक टाइम आपने मुख्तस किया तो आप अव्वल और आखिर 3 मरतबा या 5 मरतबा या 11 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ें, अव्वल और आखिर, और दरमियान में आप 1000 मरतबा सूरतुल इखलास पढ़ें। अगर आप कहते हो कि 1000 बहुत ज़्यादा हैं, हम नहीं पढ़ सकते, तो इसका भी सलूशन मौजूद है। वो ये है कि फिर आप हर नमाज के बाद 200 मरतबा सूरतुल इखलास पढ़ें उसी जगह पर बैठकर। मेरे भाई, अगर 200 मरतबा आप सूरतुल इखलास पढ़ते हो ना तो इस पर इतना टाइम नहीं लगेगा।
اتنا ٹائم سورۃ الاخلاص تو ہر کسی کو آتا ہے، ہر مسلمان کو، ہر کوئی نماز میں جو ہے نا روزانہ پڑھتا ہے، تو یہ انتہائی آسان ہے۔ میں تو چاہتا ہوں کہ اگر سارے گھر والے کر سکتے ہیں تو بہت ہی اچھی بات ہے، سارے گھر والے نہیں کر سکتے میرے بھائی تو کوئی 2 فرد 3 فرد یا کم از کم 1 فرد آپ کر لیں، اور اس کا نیت کر لیں کہ اے اللہ آپ کی رضا کے لیے، اس میں آپ کا وحدانیت ہے، اس سے آپ کا پیار ہے، محبت ہے، اس صورت سے اس کا واسطہ دیتا ہوں کہ زندگی بھر ہر مشکل سے چھٹکارا دے دے، زندگی بھر ہر مصیبت سے چھٹکارا دے دے، زندگی بھر کسی کا محتاج نہ بنائے، زندگی بھر ہر پریشانی سے دور رکھے، اور اے اللہ اپنے رحمت کے دروازے کھول دے، غضب کے دروازے بند کر لے، دشمنی کے دروازے بند کر لے۔ اے اللہ میں اپنے آپ کو تیرے حوالے کرتا ہوں۔ جب آپ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرو گے نا تو میں قسم اٹھا کر کہتا ہوں اس محرم مقدس مہینہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی پوری کائنات بھی اگر اکٹھا ہو جائے نا تو ایک بال تک آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ تو میرے بھائی یہ ایک تحفہ ہے، گفٹ ہے میرے شیخ مکرم، میرے استاد اور میرے پیر کی طرف سے، اور یہ چیز میں نے آپ لوگوں کو اجازت کے ساتھ دے دیا۔ آپ ان کو انشاءاللہ تعالی جب کر جاؤ گے نا تو کبھی بھی آپ مجھے اپنے دعاؤں میں نہیں بولو گے، جب بھی آپ ہاتھ اٹھاؤ گے، جب بھی آپ دعا کرو گے تو انشاءاللہ مجھے ضرور دعا میں یاد رکھو گے۔ یہ ضروری اعلان سماعت فرمائیں۔ اگر آپ چاہتے ہو کہ دنیا اور آخرت میں آپ کا بھلا ہو، دنیا میں ہر کام آپ کا خود بخود بنتا چلے جائے اور کوئی بھی مصیبت آنے سے پہلے وہ ٹل جائے، اور کسی کے سامنے ہم ہاتھ نہ پھیلائیں، اور کوئی بھی دشمن ہمارے اوپر غلبہ نہ پائے، بلکہ ہمیشہ ہم ان کے اوپر غلبہ ہمارا ہو، تو یہ ویڈیو اینڈ میں آپ کو لگا دوں گا اور آپ اچھی طرح ملاحظہ فرمائیں۔ کچھ باتیں میں نے کی ہیں، اور دوسری بات یہ میرے بھائی کہ اگر آپ لوگوں کا امداد رہا، تعاون رہا، اور آپ لوگوں نے اپنے حلال مال سے کچھ نہ کچھ صدقہ، عطیہ، ہدیہ، ٹھیک ہے، یہ اپنے مال سے نکال دیا تو انشاءاللہ تعالی وہ روز قیامت ہو آپ کو وہاں پر ملے گا ہی ملے گا، لیکن یہاں پر بھی ان کا اجر ملے گا، ثواب ملے گا۔ اگر آپ 1 روپے اسی مسجد اور مدرسے میں لگائیں گے تو کم از کم 700 کے بدلے یہ کم از کم ہے، اور اگر اللہ زیادہ دینا چاہے تو 1 کے بدلے 1 لاکھ، 1 کے بدلے 1 کروڑ بھی آپ کو دے سکتے ہیں۔ تو کوئی بھی بھائی ہو، کوئی بھی بہن ہو، ٹھیک ہے، اپنے حسب مطابق ایزی پیسہ، جیز کیش اس ہی نمبر پر ہے، اس پر آپ جو ہے نا پاکستان سے بھیج سکتے ہیں، اور بیرونی ممالک جو ہیں ان کے لیے UBL اکاؤنٹ نمبر ہے، وہ میں اسکرین کے اوپر لگا دوں گا۔ انشاءاللہ تعالی کچھ نہ کچھ تعاون ضرور فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ